क्या कभी किसी ने आपका हक मारा है या नाइंसाफ़ी की है आपके साथ और आप खामोश रह गए हों? कभी आपने वो दर्द महसूस किया है जो लफ्ज़ों में बयान नहीं हो सकता? आज हम इसी खामोश दर्द की बात करेंगे जो बहुत से लोग सहते हैं, मगर किसी को बताते नहीं। ज़िंदगी में सबसे ज़्यादा तकलीफ़ तब होती है जब कोई अपना हो और वही हमारा हक मार ले, क्योंकि अजनबी से तो हमें उम्मीद ही नहीं होती। मगर जब अपनों से नाइंसाफ़ी हो जाए तो दिल टूट कर बिखर जाता है और इंसान भी खुद बिखर जाता है। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, वेलकम बैक। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि आप सब ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी आपकी दुआओं से बिल्कुल ठीक हूँ, खैरियत से हूँ। दुआ है कि अल्लाह पाक आप सबको अपने-अपने घरों में खुश रखे, आबाद रखे, हमेशा हँसता मुस्कुराता रखे और हमेशा तंदुरुस्ती वाली ज़िंदगी दे और आपकी ज़िंदगी की तमाम परेशानियों को अल्लाह पाक दूर करे, आमीन। आज का जो टॉपिक है बहुत ज़्यादा ख़ास है। मेरे सब्सक्राइबर मेरे चैनल पर आ चुके हैं, मेरे नए व्यूवर्स अगर मेरे चैनल पर आ चुके हैं, तो चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लें और बेल नोटिफ़िकेशन को लाज़मी से दबा लिया करें ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो आप तक पहुँच सके। ये मैं यहाँ पे शामी कबाब बना रही थी जो मैंने फ्रीज़ किए हुए थे। शामी कबाब को मैंने एग लगाकर फ्राई नहीं किया था, इसको मैंने हल्का-सा जो बेसन था वो लगाकर फ्राई किया था। जो जब दिल करता है तो बच्चे मुझे कह देते हैं कि मम्मा जी शामी कबाब बना लें। तो अब मुझे तो ये भी कह रहे थे कि किसी दिन हम घर में बर्गर बनाएँगे और उसमें शामी कबाब लगाकर तो फिर बनाएँगे। तो वो भी किसी दिन ट्राई करूँगी आप और आपके साथ शेयर भी करूँगी। चलिए हम इस ख़ास टॉपिक की तरफ चलते हैं बिना टाइम वेस्ट किए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अक्सर हम खामोश इसलिए रहते हैं कि लड़ाई झगड़े जो है ना वो ना हो जाएं, जो रिश्ते हैं वो ना टूट जाएं, बिखर ना जाएं, माहौल जो है वो ख़राब ना हो जाए। लेकिन खामोशी आहिस्ता आहिस्ता हमारे अंदर ऐसा बोझ बना देती है जो हमें अंदर से खोखला और कमज़ोर कर देती है। किसी का हक मानना सिर्फ पैसे छीन लेना नहीं होता, कभी किसी की मेहनत का सिला ना देना भी हक मानना होता है। कभी किसी के वक्त की कदर ना करना भी हक मानना होता है और कभी किसी के जज्बात को नज़रअंदाज करना भी हक मानने के बराबर होता है। सोचें, जब आप पूरी ईमानदारी से कोई काम करें और कोई दूसरा उसका फ़ायदा उठा ले तो कैसा लगता है। दिल चाहता है कि चीख कर कह दें कि ये मेरा हक था, मगर हम कुछ कर नहीं सकते और हम खामोश रह जाते हैं। खामोशी बाज़-औक़ात सब्र होती है, लेकिन हर खामोशी सब्र नहीं होती। कभी ये हमारी कमज़ोरी बन जाती है, जिसका फ़ायदा लोग उठाते हैं। वो समझते हैं कि इसने तो कुछ भी नहीं कहना। इस तरह वो बार-बार हमारा हक मारते हैं। ऐसे लोग ये भूल जाते हैं कि अल्लाह सब कुछ देख रहा होता है। जो इंसान के सामने नहीं बोलता, वो अल्लाह के सामने फरियाद ज़रूर करता है और मज़लूम की जो दुआ है ना, वो अल्लाह ताला के यहाँ बहुत ज़्यादा ताकत रखती है। जब कोई हमारा हक मारता है, तो उसका असर सिर्फ़ इस लम्हे तक नहीं रहता, बल्कि देर तक हमारे दिल और दिमाग की पर रहता है। इत्तेमाद जो है ना इस तरह टूट जाता है। लोगों पर यकीन जो है ना वो भी ख़त्म हो जाता है और इंसान अंदर ही अंदर जो है ना अकेला हो जाता है। बाज़ लोग हँस कर सब कुछ बर्दाश्त कर लेते हैं, मगर इनके दिल के अंदर तूफ़ान चल रहा होता है। वो रात को जागकर सोचते हैं कि आखिर मेरे साथ ही ऐसा क्यों होता है? मैं ही हर बार क्यों कुर्बानी दूँ? याद रखें, हर कुर्बानी जो है ना अच्छी नहीं होती, हर खामोशी भी दुरुस्त नहीं और हर बर्दाश्त जो है ना सब्र नहीं। बाज़ औक़ात अपना हक माँगना भी ज़रूरी होता है, ताकि सामने वाले को एहसास हो कि आप भी इंसान हैं, आपके भी जज़्बात हैं और आपकी भी कोई इज़्ज़त है। अगर कोई बार-बार आपका हक मार रहा हो, तो नरमी से, अदब से मगर वाज़िह अंदाज़ में बात करें, क्योंकि जो लोग हद से ज़्यादा बर्दाश्त करते हैं, लोग उनकी हदें पार करना सीख जाते हैं। देखिए, किसी का हक मार कर किसी का दिल तोड़ेंगे ना, तो वो दिल अल्लाह के सामने गवाही देगा और वो दिन बहुत सख्त होगा जब हमें अपने हर अमल का जवाब देना होगा, क्योंकि किसी की दिल से निकली हुई एक आह जो है ना जिंदगी भर का सुकून छीन सकती है। किसी की बददुआ जो है ना नस्लों तक
اثر ڈال سکتی ہے۔ یہ دنیا ایک عارضی جگہ ہے، مگر یہاں کیے گئے فیصلے ہمیشہ کے لیے ہمارے ساتھ جڑ جاتے ہیں۔ انسان کسی کے ساتھ غلط تو کر جاتا ہے، لیکن وہ واپس کسی نہ کسی صورت میں اس کے پاس لوٹ کر ضرور آتا ہے۔ کبھی بیماری کی صورت میں، کبھی نقصان کی صورت میں، اور کبھی رشتوں کی ٹوٹ پھوٹ کی صورت میں، اور کبھی ذہنی بے سکونی میں۔ لیکن انسان جو ہے نا وہ جانتا نہیں، پہچانتا نہیں کہ اس کے ساتھ کیا ہو رہا ہے، لیکن جو کچھ اس نے کیا ہوتا ہے نا وہ سارا کچھ اس کے پاس لوٹ کر آتا ضرور ہے۔ اصل کامیابی یہ نہیں کہ ہم دوسروں کو پیچھے چھوڑ دیں، اصل کامیابی یہ ہے کہ ہم کسی کو نقصان پہنچائے بغیر آگے بڑھیں اور کامیاب ہوں۔ ضروری نہیں کہ کسی کا حق ماریں، کسی کا جو بھی ہے اس کا فائدہ اٹھائیں تو پھر ہم کامیاب ہوں گے، نہیں۔ دنیا اور آخرت کی کامیابی اسی میں ہے کہ اپنا جذبہ، اپنی نیت، اپنی ایمانداری اپنی زندگی کے ساتھ ساتھ یہ ساری چیزیں رکھیں۔ سوچیں اگر آج ہم دنیا سے چلے جائیں اور ہمارے ذمے کسی کا حق باقی رہ جائے تو ہم واقعی کامیاب کہلائیں گے کیا؟ نہیں نا۔ کبھی کبھی طاقت کے نشے میں کمزوروں کو جو ہے نا دبا دیا جاتا ہے۔ یہ بھول جاتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ جو ہے نا سب دیکھ رہا ہے۔ خاموش آنکھوں کے آنسو اور ٹوٹے دل کی فریاد بھی وہ اللہ تعالیٰ دیکھ رہا ہوتا ہے۔ یاد رکھیں اللہ اپنے حق معاف کر دیتا ہے، مگر بندوں کے حق بہت سخت ہوتے ہیں۔ جب تک وہ انسان خود معاف نہ کرے تب تک معافی بھی نہیں ہوتی۔ اپنی زندگی گزارنے کے ساتھ ساتھ نا ان چیزوں پر بھی فوکس کیا کریں کہ حقوق العباد جو ہے نا وہ کیا چیز ہے، کسی کا حق ماننا کیا چیز ہے، کسی کا حق دینا کیا چیز ہے۔ یہ ساری چیزوں پر بھی غور کرنا ہمارا لازمی ہے۔ زندگی کا سکون جو ہے نا انصاف میں ہے، سچائی میں ہے اور دوسروں کے حقوق ادا کرنے میں ہے۔ جو انسان دوسروں کو ان کا حق دیتا ہے اللہ اس کی زندگی میں برکت جو ہے نا ڈال دیتا ہے اور اس کی عزت اس دنیا میں اور آخرت میں بھی رہتی ہے، اور جو حق مارتا ہے وہ وقتی فائدے کے بعد لمبی پریشانی پاتا ہے۔ آئیے آج سے یہ ہم فیصلہ کرتے ہیں کہ نہ ہم کسی کا حق ماریں گے، نہ کسی کو ہمارا حق مارنے دیں گے، تاکہ ہمارے دل بھی مطمئن رہیں اور اللہ بھی راضی ہو۔ دیکھیے اگر کسی کی چیز آپ کے پاس موجود ہے نا تو جب تک وہ انسان آپ کو معاف نہ کر دے تو آپ وہ کیسے رکھ سکتے ہیں؟ چاہے وہ پیسہ ہے، چاہے وہ کوئی بھی چیز ہے، تو وہ جب تک وہ آپ انسان آپ کو کہہ نہ دے کہ یہ آپ رکھ لیں، یہ آپ کی ہو گئی ہے، تو تب تک وہ نہیں آپ کی ہوگی۔ اگر وہ یہ کہتا ہے کہ یہ نہیں ہے تو نہیں ہوگی، وہ معافی نہیں ہے۔ تو اگر کسی کا قرضہ دینا ہے، کچھ بھی معاملات ہے نا، تو اپنی زندگی سے ان چیزوں کے بوجھ جو ہے نا وہ لازمی اتار لیا کریں۔ آج کی ویڈیو یہاں پہ اختتام ہوتی ہے۔ امید ہے کہ آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کیجئے، کمنٹ کیجئے اور چینل کو سبسکرائب ضرور کریں، اور اس میسج کو، اس ویڈیو کو اپنے پیاروں، اپنی فیملی اور فرینڈز کے ساتھ لازمی شیئر کریں تاکہ لوگ زندگی گزارنے کے ساتھ ساتھ حق اور انصاف کو بھی سمجھ سکیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیں، ہنستے اور مسکراتے رہیں اور ہمیشہ خلوص نیت اور خلوص دل کے ساتھ پازیٹیو رہیں، درود شریف کو پڑھتے رہیں اور اپنے رب کی طرف ہمیشہ رجوع رکھیں۔ اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔